बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज सियासत अचानक कराची शिफ्ट हो गई। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर का दौरा किया, खिताब भी किए और कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान की मीटिंग भी ली। वज़ीर-ए-आज़म की वजह से बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी मीडिया टॉक की और शॉट्स पर शॉट लगाते चले गए। हमारा जो इतना बड़ा खसारा था, करंट अकाउंट के डॉलर जो पाकिस्तान में आ रहे थे वो कम थे और जो हमारे मुल्क से बाहर जा रहे थे वो ज्यादा थे। रिकॉर्ड खसारा था तो वो कम से कम पहुंच गया। आगे चैलेंज ये है कि जैसे जैसे हमारी इकोनॉमी अब तेजी से आगे बढ़ रही है तो वो प्रेशर पड़ना शुरू हो गया हमारे करंट अकाउंट पे, यानी डॉलर मुल्क से ज्यादा बाहर जा रहे हैं बनिस्बत जो मुल्क के अंदर आ रहे हैं। हमने अब हर वो चीज करनी है जो अपनी एक्सपोर्ट्स को हमने प्रमोट करना है, ओवरसीज पाकिस्तानीज को इनकरेज करना है कि वो रेमिटेंसेज बैंकिंग चैनल से भेजें, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना है, हमने मनी लॉन्ड्रिंग रोकनी है। करप्ट साहिब इक़्तिदार मुल्क से पैसा चोरी करके बाहर भेज देते हैं। ये हमारा भी नहीं है, सारी दुनिया जो गरीब मुल्कों का मसला है। इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करें, जो चीजें हम इंपोर्ट करते हैं वो पाकिस्तान में प्रोड्यूस करें। हमारे जमात में कराची से लेके कश्मीर तक, जी हाँ क्वेटा तक ज्वाइनिंग्स हो रहे हैं, जोर और शोर से हो रहे हैं। निचली सतह से लेके ऊपर सतह तक बड़े बड़े लोग शामिल हो रहे हैं। अवाम ने दोनों बाकी जमातों को भुगता है, तब्दीली को पहचाना है कि तब्दीली का असल चेहरा बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई है। तो यही वजह है कि सारे लोग पीपल्स पार्टी की तरफ आ रहे हैं। इल्लेजिटिमेट हुकूमत है ही, लेकिन ये बहुत ही अनस्टेबल है और हम समझते हैं कि किसी भी वक्त आम इंतखाबात हो सकते हैं और यही वजह है कि हम अपनी तैयारी कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी बार बार दावा कर रहे हैं इलेक्शन किसी भी वक्त हो सकते हैं। क्या ये सिर्फ इनका ख्याल है या इसके पीछे कोई और हकीकत भी है? ये हमारा आज का इशू होगा, जबकि कल पीडीएम का इजलास भी होगा और इस बार मरियम नवाज की बजाय मियां शहबाज शरीफ पार्टी की नुमाइंदगी करेंगे। इस इजलास की मुनासबत से भी आज बिलावल भुट्टो ने कहा, हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं मौलाना फजल रहमान साहब को। हम चाहते हैं और समझते हैं कि यकसा अपोजिशन हुकूमत को नुकसान पहुंचा सकती है। हमने नुकसान पहुंचा के दिखाया है। जब तक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पीपल्स पार्टी की बात मान रही थी, पीपल्स पार्टी की पॉलिसी अपना रही थी, तब तक अपोजिशन मुसलसल जीत रही थी। खैबर से लेके कराची तक, पिशीन से लेके फाटा तक हुकूमत को शिकस्त दिलवाया और पूरी कौम को दिखाया कि अवाम अपोजिशन के साथ है। जब पीडीएम ने पीपल्स पार्टी की बात मानी और वो सेनेट इलेक्शंस जिसमें वो हिस्सा नहीं लेना चाहते थे, पीपल्स पार्टी के कहने पे वो हिस्सा लिए, तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने तारीखी शिकस्त हुकूमत को दिलवाई। यहाँ तक कि इस्लामाबाद में अपना सेनेटर को जितवा के हमने मजबूर कर दिया था कि खान साहब अपना अदम एतमाद के वोट ले। आज भी मैं समझता हूँ कि अगर अपोजिशन सीरियस है, अगर अपोजिशन मिल के अदम एतमाद पहले बुजदार के खिलाफ फिर इमरान खान के खिलाफ लेकर आते हैं तो कल हुकूमत गिर जाएगी। बिलावल भुट्टो की आज की मीडिया टॉक के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से दोबारा यह इल्जाम लगाया जा रहा है कि एक नया सिलेक्टेड तैयार हो रहा है। क्या यह इल्जाम सिर्फ इल्जाम है या इसके पीछे कोई हकीकत भी है? हम इस पर भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सदाकत अली भाई साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। शाइस्ता परवेज मलिक साहब हमारे साथ तशरीफ रखती हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखती हैं। और कादर खान मुंदोखिल साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है और मुकम्मल तौर पर कराची के रहने वाले भी हैं। लिहाजा मुंदोखिल साहब ये फरमाइए, सबसे पहले आपकी तरफ आता हूँ, ये प्राइम मिनिस्टर साहब जब भी कराची जाते हैं सर, वो कुछ ना कुछ करना चाहते हैं कराची के लोगों के लिए। आज भी वो अगर वो ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं, आज भी वो पानी की बात कर रहे हैं, आज भी अगर वो सफाई की बात कर रहे हैं, तो आप फौरी तौर पर परेशान क्यों हो जाते हैं? आप ये चाहते हैं कि कराची के हालात ठीक ना हो। आपको किसने बोला कि हम परेशान? आज तो पूरा सिंध खुश है कि कम से कम पता तो चला हमारे भी वज़ीर आज़म है, वरना तो सिंध को तो ऑन ही नहीं कर रहा था। ये नहीं आते हैं तो आप और सीजन कर लेते हैं। नहीं, हम तो बिल्कुल इज्जत की निगाह से रहते हैं। पाकिस्तान का वज़ीर आज़म है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन आप ये बताएं मुझे, पिछले साल भी तो आया था सिंध यात्रा पे, वो 1100 अरब रुपए का ऐलान किया है, उसका क्या पता चला? आप ही चाहते हैं 1100 अरब रुपए आपको मिल जाए? नहीं, हम क्यों चाहते हैं कि हाँ डिपार्टमेंट मौजूद है, अदारे मौजूद है, हम ये किसने बोला क्या मुँह करे? ये तो वही नारों वाली बातें हो गई सारी। बात ये है कि पहले भी आया था,
नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन आज भी वही किया है। और सितम ज़रूरी ये है कि सूबे की चीफ एग्जीक्यूटिव को वज़ीर आला को पता ही नहीं ना उसको बुलाया। और भाई आप ये गवर्नर के ज़रिए जो आपने बिठाया, शौकत खानम का जो अहदेदार है आपका, ये फाइनेंसर था ना शौकत खानम का, ये शायद अब्बासी साहब को नहीं पता, मुझे पता है वो शौकत खानम का फाइनेंसर था, इसका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं थे। ये तो अभी 2-4 साल पहले एक्टिव हो गया तो ओहदे शोदे लिए। वहां पे आपने बिठा के रखे, तो मैं ये करूँ कितना अच्छा होता कि सिंध के वज़ीर आला को इत्तला दे देते, वो एयरपोर्ट पे बाइज्जत तरीके से उसको रिसीव करते, उसके बाद जाके वो मीटिंग में बुलाते, उससे तजवीज दे लेते। लेकिन अब अगर ये कुछ करना चाह रहे हैं कराची में तो आप इनको वेलकम कहेंगे या आप उसी तरह अपोज करेंगे जैसा पहले आप करते हैं? क्यों कहेंगे? हम तो चाह रहे हैं कि कराची में अगर हम 2 रुपए खर्च करे, कोई और 8 आने भी खर्च करे तो हम वेलकम करें, फायदा हो जाएगा ना कराची के लोगों को। हम क्यों कहीं कहेंगे? हम तो चाहेंगे ज्यादा से ज्यादा प्रोजेक्ट लगा ले, हम तो चाहेंगे ज्यादा से ज्यादा वो करे। वो फैसल वाला से जो कचरे पे बैठ के बोलता है मैं समंदर से डायरेक्ट पानी का लाइन लाऊंगा, हम तो चाह रहे हैं सारा लाइनें बहुत सारी आ जाए ताकि कराची की आवाम का, खसूसी तौर पर मेरे हल्के में जो पानी का मसाइल है उस पर काबू पा ले। तो कम से कम इस इशू पे आप गवर्नमेंट के साथ हैं कि बिल्कुल है, बिल्कुल साथ है, बिल्कुल साथ है, हम बिल्कुल मुकम्मल साथ है। अगर इमरान खान साहब कराची की आवाम के लिए, सिंध की आवाम के लिए कुछ करना चाहते हैं, हम वेलकम कहेंगे और हम चाह रहे हैं कि हम उसको हाथ बढ़ाने को तैयार है। अच्छा भाई साहब, अगर आप वाकई कराची में कोई तब्दीली करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट को आप इतने डिस्टेंस पे क्यों रखना चाहते हैं? जब आप सीएम को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, आप कैबिनेट के लोगों को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, आप सिर्फ आएंगे गवर्नर साहब के साथ मीटिंग करके अपनी एक कमेटी बना के उसके अंदर गुफ्तगू करके वापस चले जाएंगे, तो कराची में फिर आपको वाकई तब्दीली नहीं करना चाहते? गवर्नमेंट के बगैर तो मुमकिन नहीं है। जो साहब बहुत शुक्रिया। जो वज़ीर आज़म गए थे जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान था उसकी फीडबैक लेने के लिए, तो अल्लाह का फजल है कि महमूदाबाद नाला, औरंगी नाला, गुज्जर नाला, ये सारे को 90% से ज़्यादा इनकी वो सफाई भी होगी और इंक्रोचमेंट भी ख़त्म हो गई है। महमूदाबाद नाले के लिए जो कोई आरसीसी दीवार खड़ी कर दी वो भी काफ़ी सारा काम हो गया। K4 पे क्या सुन लेना, अभी ऑरेंज लाइन पे भी 80 बसें उसमें आ रही हैं, ग्रीन लाइन जो है वो भी उसका प्रोसेस है। तो वो 3 साल हो गए ना सर आपकी गवर्नमेंट? नहीं, 3 साल अभी आ रही है सिर्फ। सुने हुकूमत ये समझती थी कि पीपल्स पार्टी को 13 साल हो गए इस शहर में और इन्होंने शहर का बेड़ा गर्क कर दिया। नहीं किया ना, सुन लेना, लोग उनको बुरा कह रहे हैं। बुरा आप तो कर लेते थे, सारे लोग बुरा कह रहे हैं, मुझसे भी सुन लेना। आप मुझसे क्यों कहते कि मैं बुरा ना कहूँ? मैं कराची के शहरियों की पीटीआई की सबसे बड़ी वोट है, उनकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ, तो उनको याद दिला दें कि कराची कितना खूबसूरत शहर हुआ करता था पीपल्स पार्टी के आने से पहले। अब जो बर्बाद कर दिया, तो वफाकी हुकूमत ने शुरू में इनको जो भी एनएफसी से पैसे दिए वो तो आपको पता है इनके पैसे कहाँ जाते हैं। तो अब वफाकी हुकूमत ने यह फैसला किया है कि हम इनको पैसे नहीं देंगे, बल्कि जो पैसे हैं तो वहां जाके लगाएंगे। तो अब काम उसकी प्रोग्रेस है। और मैं आपको बता रहा हूं कि नाले जो इनसे 13 साल में नाले नहीं खुले थे वो खुलना शुरू हो गए। आज वज़ीर आज़म ने उसकी फीडबैक ली है और हर महीने में वो कराची के बारे में फीडबैक लेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि अब हम जो सिंध में है ना, वो हम एक जगह है जहां पीटीआई ऑपोजिशन में है, तो वहाँ हमारा अगला टारगेट है कि हम इलेक्शन जीतना चाहते हैं। इसलिए यलगार नहीं, सियासी यलगार हमारा हक है। कराची हमारा शहर है और हमें सबसे ज्यादा वोट मिला है वहां से। हम चाहते हैं कि जो सिंध का है, जहाँ पे इस वक्त एक जैसे हम कहते हैं, आप ये मुझे तंग करें फिर मैं बोलूंगा कि जहाँ डाकू राज है, जहाँ कुत्ते काटे की दवाई नहीं मिलती, जहाँ गुर्बत सबसे ज्यादा है, एहसास के सबसे ज्यादा पर हेड पैसे सिंध रूरल में ये है कि कराची सबसे बड़ा शहर है, कराची तो वहीं से हो गए। मैं कह रहा हूँ सिंध रूरल जो है उसकी बात कर रहा हूँ, गुर्बत सबसे ज्यादा है। तो हम चाहते हैं कि अब सिंध वालों को भी इस डाकू राज से निजात दिलाएं और इसलिए पीटीआई अपनी वहां पे प्रेजेंस शो कर रही है। आपको खुश होना चाहिए। एक चीज भी देखें कि 2013 में सबसे खतरनाक शहर था दुनिया के, जो 10 बड़े खतरनाक शहर थे ना, जहां पे लिवेबल नहीं थे शहर, उनमें कराची शामिल होता था। आज देखें वहां पे अमन भी है, सुकून भी है, कोई ज्यादा गैंगस्टर नहीं है वहां के ऊपर, तो हर तरफ से कराची खुल गया है। तो ये पत्ते की पर्चियां अब नहीं आती, तो ये उनका कमाल तो है ना। वैसे देखिए चौधरी साहब, ये पूरे पाकिस्तान की ये सिक्योरिटी डायनामिक्स थी। पाकिस्तान एक बहुत मुश्किल फेज से गुजरा, उसमें मैं ये कहता हूँ चाहे पीपल्स पार्टी है, चाहे नून लीग है, चाहे पीटीआई है, सब ने इस मामले में मुखलिसाना कोशिश की जहां तक अमन की बात थी। मैं पीपल्स पार्टी और नून को भी अप्रिशिएट करता हूं कि इस मामले में वो करप्ट है, उन्होंने बहुत लूट मार की है, लेकिन इस मामले में उन्होंने सिंसेरिटी दिखाई है। इस बात पे शाइस्ता साहब बड़ी हैरान है। मैं कह रहा हूं सिंसेरिटी दिखाई है। मैं सारी जो माजी गवर्नमेंट है उन्होंने इस मामले में कभी भी मैं नहीं समझता कि कोई सुस्ती की है,
باقی ان کی لوٹ مار اپنی جگہ پر وہ بھی انہوں نے کوئی لحاظ نہیں کیا، جیسے یہ ہے وہ بھی سچ ہے. لہٰذا اس میں پیپلز پارٹی کا بھی رول ہے، پی ٹی آئی کا بھی رول ہے، نون کا بھی رول ہے. یہ ایک انہوں نے شہر کو سیف بنایا. اس میں سیکیورٹی اداروں کا رول ہے، پولیس ہے، رینجرز ہے، آرمی ہے، آپ کے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، آپ کا پوری فورن پالیسی ہے. وہ ساری حکومتوں کے اس معاملے میں انہوں نے مخلصانہ کام کیا اور اس میں اپریشیٹ کریں. جس طرح کراچی کو انہوں نے برباد کیا، وہ بھی اس کی ترقی، اس کی نالے، اس کے سڑکیں، اس کی بسیں، اس کا علاپ، وہ بھی سچ ہے، اس کو بھی مانے. سر جب وہ خراب ہو رہا تھا نا، جن لوگوں نے خراب کیا وہ آج آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے. نہیں انہوں نے بھی خراب کیا. 13 سال میں تو یہ بیٹھے ہیں نا، 18ویں ترمیم لے کے سارے اختیار لے کے. اگر وہ سندھ کے وزیر اعلیٰ صاحب ان کو ملیں نہ ملیں، وہ استقبال کریں نہ کریں، خدا نہ کراچی کے لوگوں کی بدوائیں نہ. کراچی کو ان لوگوں سے فارغ کریں گے ہم. وہ آج تو ساتھ ہیں آپ کے. نہیں جو فارغ کر دیا کراچی میں ہمارا آ گیا. شکریہ. شاہزاد صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب یہ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی دونوں آپس کے اندر سیٹل کر رہی ہیں کہ اگلے الیکشن میں کیا کرنا ہے. یہ اگلے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں سندھ کے اندر جا کے، وہ پورے پاکستان کے اندر الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں بلوچستان میں. یہ پاکستان مسلم لیگ نون کہاں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چودھری صاحب تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می ان یور پروگرام. دیکھیں یہ چاہے یہ کوئی تیاری کر لیں، چاہے یہ کوئی الیکشن کی جہاں تک تعلق ہے، الیکشن وہی جیتے گا جس کو عوام چاہے گی اور ووٹ جس کو عوام ڈالے گی، اور جس کے لیے ہم جدوجہد کر رہے ہیں کہ ہم ووٹ کو عزت دلوانا چاہتے ہیں. یعنی کہ ڈبے میں جس کا ووٹ پڑے اس ڈبے میں سے اسی کا ووٹ نکلے. تو انشاءاللہ آپ وہ دیکھیں گے جب وقت آئے گا کہ کہاں کون کھڑا ہے، کتنے ووٹ کس کے نکلتے ہیں اور کون کیا کرتا ہے. الیکشن کسی وقت ہو سکتا ہے. جی بالکل ہو سکتا ہے، بیکاز کسی بھی وقت. بالکل چودھری صاحب، اس لیے کہ جس طرح یہ ملک یہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں اس طرح یہ ملک چلے گا نہیں، چل نہیں رہا ہے. اور جس طرح میرا بھائی ابھی بڑے اس سے کہہ رہا تھا کہ ڈاکو راج، ہم پورے ملک سندھ کو ڈاکو راج سے آزاد کرانا چاہتے ہیں. میرے یہی تاثرات ہیں کہ ہم تو ملک کو ڈاکو راج سے آزاد کرانا چاہتے ہیں. پلیز ہم ملک کو جو بجلی چور، گیس چور، چینی چور، آٹا چور، دوائی چور، آپ مطلب نام لیں تو اس چوری سے ہم ان ڈاکوؤں سے اس ملک کو آزاد کرانا چاہتے ہیں. ویسے آج آپ کہہ رہی ہیں کہ ووٹ کو عزت دو، آپ کا نعرہ ہے، آپ یہ ووٹ کو عزت دو، لیکن کل پی ڈی ایم کی میٹنگ میں میاں شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں، کل اس کا مطلب ہے ووٹ کو عزت نہیں دی جائے. نہیں دیکھیں یہ دس از رانگ. جو میڈیا کا یہ کہاں سے بات آئی کہ ہمارے وہ ووٹ کو عزت وہ نہیں دلوانا چاہتے. آپ خود کہتے ہیں کہ پاؤں پکڑ لوں گا، منوا لوں گا. نہیں بالکل بھی نہیں. دیکھیں قانون اور آئین کی بالادستی، اس میں جو ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہے، جو ملنا چاہتا ہے، وہ بڑے شوق سے آئے. ہماری جدوجہد ہے قانون اور آئین کی بالادستی، اداروں کی ساخت کو بحال کرنا اور ان کو اپنی حدود میں کام کرنا چاہیے وہ، اور ووٹ کو عزت دو. اس میں آپ مجھے بتائیں چودھری صاحب، اس میں کسی کو آپ یہ کیوں کہتے ہیں شہباز شریف اس پہ کیوں اعتراض ہوگا؟ کنفیوژن آپ کی پارٹی کی لیول پہ ہے کہ جو ہی میاں شہباز شریف صاحب کا انٹرویو چلتا ہے ساتھ ہی میاں نواز شریف صاحب کی ٹویٹ آ جاتی ہے. نہیں یہ سب ایک میڈیا کا کریٹ کرتا ہے. وہ ٹویٹ تو میڈیا نے نہیں کی جو میاں نواز شریف صاحب نے کی تھی. نہیں وہ ٹویٹ تو وہ کہاں. دیکھیں ایک سوچ، میری بات سنیں، ایک خاندان میں سگے بھائیوں کی سوچ اختلاف، ہم یہی تو کہہ رہے ہیں اختلاف ہے. نہیں سیاست میں اختلاف رائے ہونا ڈزنٹ مین کہ آپ لڑائی لڑ رہے ہیں، آپ لڑ رہے ہیں. سب کا حق ہے. جمہوریت کی یہی خوبصورتی ہے اور یہ ایک جمہوری پارٹی ہے، اس میں ہر ایک کو بولنے کی بھی اجازت ہے. ایک کنفیوژن ہے آپ کی پارٹی کے اندر، ایک کنفیوژن ہے کہ کبھی پارٹی مریم صاحب کے پاس چلی جاتی ہے، کبھی پارٹی شہباز شریف. مجھے چودھری صاحب آپ مجھے نہیں پلیز، حمزہ صاحب تو 2-2.5 سال بند رہے ہیں، پلیز وہ کہاں سے آ گئے؟ شہباز صاحب کا آپ حساب تو لگائیں کہ وہ کتنی دیر جیل میں رہے. تو پارٹی کسی نے تو لیڈ کرنی تھی نا. اور ماشاءاللہ مریم میں اگر وہ ہے کیپیسٹی ٹو لیڈ اور ان کی فالوئنگ ہے تو اس میں واٹ از دا ہارم. آپ دیکھیں قائد جو ہیں میاں نواز شریف ہیں، ان کی سے الٹیمیٹ ان کی سے ہے فائنل، جو وہ کہیں گے آپ دیکھیں گے. نہ شہباز شریف. اچھا ویسے یہ جب سے بلاول صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں اور ہم تیاری کر رہے ہیں، اور ساتھ بلوچستان کے اندر انہوں نے جو آپ کے مین 2 لوگ تھے وہ توڑ لیے جو ظاہر حکومت بنا سکتے ہیں وہاں پہ، اور یہ وہ لوگ ہیں مثلا ثناء اللہ زاری صاحب. پہلے بھی جب حکومت آئی ایم سوری ٹو سے جب ٹوٹی تھی اس وقت بھی کیا ہوا تھا، کون پیچھے تھا. ثناء اللہ زاری صاحب اب وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے. لیکن آپ ساتھ ہی کیوں کہتے ہیں کہ بلاول صاحب سلیکٹڈ ہو رہے ہیں؟
ہم تو کچھ بھی نہیں کہہ رہے کہ سلیکٹڈ ہو رہے ہیں، پوری پارٹی کہہ رہی ہے. نہیں مطلب آئی ڈونٹ سے یہ سیاست ہے جی، کون اپنے پتے کس طرح کھیلتا ہے، کون کیا کرتا ہے، یہ تو وقت بتائے گا. ان کی لوگوں میں کتنی ایکسیپٹنس ہے. اب تو لوگوں میں بہت شعور آ گیا ہے چودھری صاحب. یو ڈونٹ ہیو ٹو ٹیل کہ یہ اپنے آپ کو سلیکٹڈ کر رہا ہے یا وہ کر رہا ہے. لوگ خود فیصلہ کر لیتے ہیں کہ کیا ہوا، کیا ہو رہا ہے. میڈیا نے اتنا شعور بیدار کر دیا ہے کہ اب تو جو ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی بیدار ہو جائیں. نہیں سب بیدار ہیں. میری بات سنیں، سب کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے، اینڈ ایوری بڈی از اویئر اینڈ ایوری بڈی از ریڈی اینڈ ایوری بڈی از پریپیئرڈ. اور جو سیاستدان ہوتا ہے وہ الیکشن کے لیے ہر دم تیار ہوتا ہے. مدخل صاحب، آپ کو کس نے بتا دیا کہ الیکشن کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں؟ حالات نے آپ کی حالات سے اندازہ لگا لیا آپ نے. اور یہ صرف حالات کا اندازہ آپ کیوں لگا رہے ہیں، یہ کیوں نہیں لگا پا رہے؟ دیکھیے، ہمیں تو حالات سے بھی پتہ چل رہا ہے اور اوقات سے بھی پتہ چل رہا ہے، اخلاقیات سے بھی پتہ چلتا ہے، کارکردگی سے بھی پتہ چلتا ہے، عوام کی رونے دھونے سے بھی پتہ چلتا ہے، اور ان کی جو نا وہ ادھر ادھر لوگ بھاگنے سے بھی پتہ چلتا ہے. میرے بھائی، جس طرح سندھ کو ڈاکو راج کہتے ہیں، ذرا ان سے یہ پوچھو شیروں کی مالک سے کون سا گھر محفوظ ہے؟ ٹھیک ہے نا، کوئی نہیں بتا سکے گا. سندھ کی یہ ان کو پتا ہے شیرو کون ہے. بات یہ ہوتا نا، اب بات یہ ہوتا نا، یہ چیز ہوگی سارے. اب ان سے سندھ حکومت عزم نہیں ہو رہی ہے. اب یہ جو بات کر رہے، جو بھی اگلوں نے، وہ کہتا ہے پشتوں میں ایک مثال ہے، بولے جانماز پہ تو کھڑا کر دو گے، نماز کون پڑھائے گا؟ نماز تو انہیں نے پڑھنی ہے، اگلوں نے تو کھڑا کر دی جانماز پہ. کراچی میں ان کے 29 MP 14، اب تو 13 ہو گئے، 13 MNA ہیں. یہ ابھی تک نالوں میں لگے ہوئے ہیں. ان کو یہ نہیں پتا صداقت عباسی صاحب کو، یہ نالے ان کے پاس نہیں، وہ NDMA کے پاس ہے. ٹھیک ہے، اور NDMA کے ساتھ NDMA وفاقی گورنمنٹ کے پاس ہے. نہیں وہ سندھ حکومت ساتھ ہے، سندھ حکومت ساتھ ہے. اور یہ جو نالے صفائی ہو رہی ہے وہ باقاعدہ سپریم کورٹ کی ہدایت پہ ہو رہی ہے، اور یہ بھی سارا سب کو پتا ہے. تو آپ خود کر لیتے ہیں نا، آپ کیوں چاہ رہے ہیں سپریم کورٹ؟ دیکھیں، ہم تو گالیاں بھی کھا رہے ہیں، ہم تو احتجاج بھی دیکھ رہے ہیں، کیونکہ لوگ احتجاج ہمارے خلاف کریں، ان کے خلاف نہیں کرے. جن کے لوگوں کے گھر کو، اور گھر یہ جو نالے کے درمیان نالے کے کنارے پہ جو لیز دیے، وہ ان کے اتحادی جو بیٹھے ہوئے ان کے انہیں نہیں دیے وہاں پہ سارے. اب سوال یہ، ان کا یہ خواب دیرنا جو 3 سال سے یہ ہر جگہ یلغار کرنے کی کوشش کر رہے. میں سپریم کورٹ میں ثاقب نثار صاحب کی کورٹ میں بیٹھا ہوا تھا، ان کا شہریارہ فریدی صاحب اور فیصل واڈا سے بیٹھے ہوئے تھے کیس میں. انہوں نے کہا کہ اگر تم لوگوں نے گورنر راج کے، میں 3 منٹ کے اندر جو ہے نا گورنر راج کا یہ سارا آپ کا فیصلہ ختم کر دو. یہ میں خود اس کیس میں بیٹھا ہوا تھا. تو یہ بڑی خواہش ہے، گورنر ان کو بٹھا کے رکھا ہے، فائنینسر جو ہے نا وہ ساری دنیا کی ساری جو بزنس مین کو اکٹھا کر کے وہاں شوکت خانم کے لیے چندہ کر. میں ان سے یہ میں صداقت عباسی صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں، ہم تو آپ کے نظر میں ہم کام چور سے، نکمے سے، جو الفاظ آپ کو، آپ نے 3 سال میں کراچی کے لیے کیا کہ ذرا ایک کام بتا دو. آپ مجھے بات تو NFC ایوارڈ کے مد میں 200 ارب روپے زیادہ ان کے مقروض ہے، یہ دے نہیں رہے. 200 ارب روپے مقروض ہے، یہ ابھی تک دے نہیں رہے. 1100 ارب روپے کے پیکج کی اناؤنسمنٹ کے علاوہ آپ نے کیا کیا سر؟ سب سے پہلے پتہ نہیں آپ ڈاکو راج کس کو سمجھ بیٹھے. میں تو جو سندھ میں ڈاکو جو علاقے میں کچے میں علاقے ان کی بات کر رہا، پتہ نہیں آپ نے کیا بات کر. پنجاب میں بھی ہے نا، تو پنجاب میں بھی ہے، تو پنجاب میں بھی ہے نا. میں تو ڈاکو راج ختم کرنے کی بات کر رہا، پتہ نہیں آپ کدھر لے گئے. میرا بس یہ حجگز کہ ایسی کوئی سخت زبان استعمال کرنے کا میرا مطلب نہیں تھا. چلیں اگر آپ نے مثال سمجھ لی ہے تو پھر غلط ہوئی. پنجاب میں جو زندہ لوگوں کی ڈاکو راج ہے، میں نے آپ دونوں کی بات میں نہیں بولا، مجھے بات تو کرنے دینا. اچھا بولے. میرا مطلب ڈاکو راج وہ تھا، لیکن چلے جو آپ سمجھے آپ بھی ٹھیک ہی سمجھے، سمجھدار لوگ ہیں. بات سمپل یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے کہا کہ یہ ان کو نہیں پتا، کہ ان کو بتائیں کہ یہ NDMA نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے، یہ وفاق کا ادارہ ہے. اس کو وزیر اعظم نے جو کراچی ٹرانسفارمیشن پلان بنایا تھا اس میں ان کو ٹاسک دیا تھا، بیکاز پیپلز پارٹی یہ 13 سال سے یہ نالے صاف نہیں کر سکی. ایک ان کا ڈپارٹمنٹ ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی، جو شاید پورے پاکستان کا کرپٹ ترین محکمہ ہے. اس نے یہ ساری انکروچمنٹ کرائی، اس کے افسران پیسے لیتے رہے، وہ سندھ گورنمنٹ کے لگائے ہوئے لوگ ہیں. وہاں پہ نالوں میں مسئلہ یہ تھا کہ وہاں پہ انکروچ ہوئی بھی تھی اور ان کے لوگ اس میں پیسے کھا رہے تھے. جو میئر تھے وہ میئر کون تھے بھائی؟ نہیں دیکھیں نا، اور کتنا عرصہ کراچی کن لوگوں کے پاس رہا. اگر میئر اگر تھے تو وہ کوئی میری حکومت سے ان کا الائنس تو نہیں ہے.
वो एक पार्टी थी जिस तरह नून लीग एक पार्टी है। नहीं वो तो कौन सी एमक्यूएम का भाई साहब एमकेएम के पाक सर जमीन है यार, वो बाद में चला गया था, वो बाद में चला गया था। बाद में तो हुई है। आप जरा इसका जवाब सुन लें। एमक्यूएम एक थी जिस तरह नून लीग लंदन है और नून लीग पाकिस्तान है, चलो इसी तरह एमक्यूएम एक लंदन थी एक पाकिस्तान थी। और पाकिस्तान ठीक हो लिहाजा वो इंक्रोच कर सकती है। देखिए इसका मतलब अगर नाले गंदे भी कर सकती है, नहीं मैं तो ये बात और नाले बेच भी सकती है। जो साहब आप अगर आपको कोई वैसे गुस्सा है तो आप कर लें, लेकिन मेरी बात मुझे छाने दें। गुस्सा नहीं, मैं कह रहा हूं मैं पाक सर जमीन पार्टी का अपने बाहर अपने क्यों लूं सर अपने? अगर एमक्यूएम का भी है तो एमक्यूएम वालों से पूछें, इधर यहाँ हुकूमत एमक्यूएम की रही है, सूबाई भाई सूबाई हुकूमत पीपल्स पार्टी की 13 साल से इन्होंने क्यों नहीं पकड़ा उसको? मुझे बताएं। 13 साल में आधे एमक्यूएम हमने तो पंजाब के सारे क्लब लोगों को पकड़ के जेलों में डाले, ये भी पकड़े बहुत सारे। लाहौर खान सुन यार, आप मैं आपकी बात नहीं बोल रहा। अलीम खान सुनिए ना, मैं आपको जवाब दे दूं। लाहौर में वो जो कब्जा माफिया था, वो खोखर ब्रादरन, उनके खिलाफ केस हुए, हमने स्टैंड लिया और उनके खिलाफ गवर्नमेंट ने स्टैंड लिया। इन्होंने बताया इन्होंने किसके खिलाफ। अगर 13 साल में अगर एमक्यूएम ने कब्जे कराए थे तो भाई आप 13 साल में छुड़वा देते। आज आप हमें ताना दे रहे हैं, हमारे वो एला ही हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी को लोगों ने इसलिए वोट दिया कि आज हम डिलीवर कर रहे हैं। हम उनको केसीआर हम ठीक करके दे रहे हैं, हम उनकी बिजली ठीक करने के उनसे कमिटमेंट कर रहे हैं, उनको पानी देने की बात कर रहे हैं। आप तो फेल हुए ना। उन्होंने इलेक्शंस में इनके मेंबर का हाल क्या किया? बल्दियाती इलेक्शन करवाने चाहिए थे, आपने बल्दियाती इलेक्शन नहीं करवाया। आपको पता है आज कौमी असेंबली में इस बात पे जोर दी है कि बिजली के नर्ख के लिए उनके चेयरमैन ने, वो दारा जोन की चेयरमैन ने कहा कि अभी एक झटका और लगने वाला है ना। तो आप जो मुआहदे करके यहाँ से चले गए हैं, एक सिर्फ बिजली में बात करूं मंदो के साथ माजर के साथ आपको मौका दो, मेरा भी एलएनजी ले 2000 अगर बात करने में मैं सिर्फ एक जुमला बोलूंगा। कोई एक जुमला 2018 में जो कैपेसिटी चार्जेस थे वो 450 अरब थे। साहब आप बात ही नहीं करने दे रहे, तो लोगों को सुनने देना। नुकता बता रहा हूं मैं सिर्फ ज्यादा हो जाए। आप सुने, अगर आप सस्ता फ्यूल ले लेंगे तो साहब अगर आप गलती को नहीं, अगर आप मेरी बात चाहते हैं कि कौन ना सुने, बिजली के कैसे लगा रहा हूं, क्यों लगा रहा साहब इन दोनों की तो मुझे पता, आपकी वजह समझ नहीं, आप क्यों नहीं मुझे बोलने दे रहे? कौन को सुनने दें, कौन को सुनने देना। अच्छा मैं ऐसा बोलता हूं, अच्छा कौन को बिजली के बिल जो जला रहे थे न्याजी साहब, वो भी जरा बता दो क्या हो कह रहे थे। आपने तीनों ने भरपूर तरीके से मेरी बात कौम तक नहीं जाने दी। अच्छा कौम अब सारा कुछ समझ चुकी है, आधे घंटे से आपको बर्दाश्त कर रही है। अब ये देखें, ये सारा जो हो रही है काम की बात कोई नहीं सुन रहा। 450 अरब था सालाना कैपेसिटी चार्जेस 2018 में। 2021 में वो 850 अरब हो गया, और 2023 में भी बहुत देख चुकी है, 1450 अरब हो गया। ये पीटे हम नवाज शरीफ को वो मुआहदे करके कमिश्नर खा के किकबैक्स लेके, आज मुझे बताएं हम क्या कर सकते हैं? जोई साहब क्या मायदे से निकल जाए? हमारी जान पाकिस्तान को बदनाम करें, पाकिस्तान की गवर्नमेंट की सॉवरेन गारंटी है। आज बिजली की जो बात करे, वो जो मुल्क से छोड़ गए उनको जवाब दे, इस बात का जवाब दे। ब्रेक लेना। अच्छा अलीम खान को करप्शन पे निकाला और वो करप्शन एक टीवी चैनल खरीद लिया उसने, इतने मालदार आदमी हो गया। नहीं वो मालदार हैं, वो हमेशा तो कुछ टेलीविजन तो कोई भी इंक्वायरी कोई नहीं है। वो यार पकड़ लेते कब्जा आपकी पंजाब में, वो 40 साल से हुकूमत में। हम बच्चे थे तो नवाज शरीफ वज़ीर आला थे तो पकड़ लेते, बच्चे थे। हाँ जब हम बच्चे थे नवाज भी बच्चा है मेरी, वरना बच्चा इस तरह नहीं बोलता, ये बच्चा आज भी है भाई, बता रहा हूँ। स्कूल जाया करते थे तो पंजाब में वज़ीर आला नवाज शरीफ हुआ करते थे, उसके बाद मैंने उसी खानदान को देखा। आज आप ताना दे रही हैं अलीम खान का, तो बड़े अफसोस की बात है। और यार क्या होता है, चुल्लू भर अगर आपके 30 साल हुकूमत में अलीम खान को नहीं पकड़ सके तो मुझे क्या तो कोई ताना दे ही नहीं, मैंने तो नाम नहीं और लेकर पकड़ के क्या सीधा कर दिया, पक्का कर दिया, रास्ते सारे जो जुड़ते ना वो सारे बंद कर दिए। क्यों नहीं पकड़ा अगर करप्शन? मुझे ब्रेक लेने दे, एक छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता हूं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। शायद साहब ये फरमाइएगा कि आपको भी फील होता है कि इलेक्शन किसी वक्त भी हो सकता है और ये गवर्नमेंट जो है वो देखिए वाइंड अप कर देगी किसी वक्त की नहीं। मैं तो आपको बिल्कुल कह रही हूँ कि अर्ली इलेक्शंस 2022 में बिल्कुल होंगी, क्योंकि
دیکھیں جس طرح کی حکومت چل رہی ہے نا, تگڑی ہوگی جس طرح کے, دیکھیں آپ کس چیز سے کہتے ہیں تکڑی ہوگی؟ کشمیر کے, اچھا میری بات سنیں, کشمیر میں جو ہوا وہ آپ سب کے, ہم نے نہیں کچھ کہا, میڈیا نے دکھایا, چینلز نے دکھایا, ایک منٹ جو بھی کچھ ہوا, اور ایک الیکشن 11 الیکشنز ہوئی ضمنی, 9 ہم جیتے, اس میں سے ایک اگر یہ جیت گئے تو یہ ایک دم سے اتنی چھلانگیں مارنے والی کیا بات ہے. اور آج الیکشن کمیشن نے پٹیشن ایکسپٹ کر لی ہے. ہم آپ کی پوائنٹ وہ تو آپ کے گھر میں گھس کے نوشیرہ میں کیا ہوا, آپ کے کینڈیڈیٹس کہاں پہ, اس بحث میں مت چڑھو, وہ بہت ہو چکا ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ دیکھیں وہ کتنے ووٹ لے کے ہم 3rd نمبر پہ آئے, کتنے سیٹس لے کے یہ ہو گئے, وہ تو سارا بہت 2013 مجھے میں آپ کو جو آپ نے سوال کیا ہے اس کا جواب یہ ہے, ان جو اندرونی بیرونی تمام چیلنجز سے ان میں کیپیبلٹی ہی نہیں ہے. یہ ایک فون کا انتظار کرتے ہیں, آپ دیکھیں تو صحیح باتیں, پہلے کس کے فون کا انتظار, کبھی کہتے تھے وہ فرینچ پریزیڈنٹ ہمیں فون کر رہا ہے, وہ پرائم منسٹر صاحب مل نہیں رہے, ان کی آ گئی تھی تردید کہ ہم نے تو کوئی فون نہیں کیا. اب یہ کسی کے فون کے انتظار, یو نو they are not capable of running گورنمنٹ کسی کو گر جائے گی, بالکل گر جائے گی, یہ سمجھے توڑ دیں گے. اب یہ میں آپ کو الیکشن ہو جائیں گے, توڑیں گے یا ان کی عقل جو یہ کریں گے, یہ شہید ہونا چاہتے ہیں سیاسی, تو وہ تو جو حالات بن رہے ہیں وہ نہیں, جو چیلنجز آپ کے بارڈرز پر ہیں. آپ کی پارٹی یہ سیاست کیوں کہہ رہی ہے کہ جی یہ بلاول بھٹو صاحب کو موقع دیا جا رہا ہے کہ وہ اگلی گورنمنٹ بنائیں گے؟ دیکھیں میں سیریسلی میں نے یہ بات اپنی پارٹی کا یہ نہیں سنا. یہ تو دیکھیں یہ تو ان کو پتا ہوگا نا کہ ان کی پارٹی کیا کر رہی ہے, کس سے مل رہی ہے, کیا کر رہی ہے. اب آئی ہیو نو کلو, نو آئیڈیا. میں کنسرنڈ ہوں اپنی کہ ہم کس جنگ میں ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں, اور ہمارا آبجیکٹو کیا ہے, ہم نے وہاں تک کیسے پہنچنا ہے, اس میں کون کون ہمارے ساتھ چلتا ہے. ایک منٹ چیخے مت, وہ اجازت سے گئے حکومت کی, بھاگ کے جیل کی دیواریں توڑ کر, دروازے توڑ کر نہیں گئے. نو وہ اپنے دیکھیں, ان کا بورڈ, ان کے ڈاکٹرز, ان کی منسٹر, واپس لے بات سنیں, اس میں بھی ان کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے, ان کے ویزا میں بھی آپ دیکھیں ان کے پاس 10 سال میں سے 4 سال کا بھی ویزا رہتا ہے. 5 ہفتوں کے لیے گئے تھے, اس کے بعد واپس آ جائیں, عدالتیں بلا رہی ہیں. یہ عباسی جب تک ان کا علاج نہیں ہوگا وہ نہیں آئیں گے بس, اور آپ لا بھی نہیں سکتے. آپ کے شیخ رشید صاحب نے کہہ دیا, وہ اس بندے نے کہہ دیا جس کو یہ چپڑاسی یا کیا بھی نہیں رکھنے تھے, جس کے ذمہ انہوں نے اموات کیا. اسی سال واپس آئیں گے, بلا لیں ہم, جب تک ان کا علاج نہیں ہوگا, جب تک ڈاکٹرز اجازت نہیں دیں گے, ہم ان کو نہیں بلائیں گے. مریم نواز شریف صاحبہ کہتی ہیں کہ مجھے کہے میرے ابا کو انصاف کی بات کرے, میں کل بلا لوں گی. کہاں ہے بیمار وہ؟ انہوں نے کہا ہے کہ نہیں کہا, مجھے بتا. بیمار تو ہیں ویسے, نہیں وہ خود کہتی ہیں کل بلا لوں. میری بات سنیں, اس کا مطلب ہے ان کو بیماری کا مسئلہ نہیں, انہوں نے خود کہا ہے. عباسی خدا کے 9 دفعہ تو آپ نے بہانے لگائے. میری بات سنو, میں تمہیں کہہ رہی ہوں نا کہ جب تک ان کا علاج نہیں ہوگا, جب تک ان کو ڈاکٹرز نہیں اجازت, کون فیصلہ کرے گا نہیں آئیں گے ڈاکٹرز وہاں کے, ڈاکٹر وہاں کے, اور کون ڈاکٹر ان کی حکومت نہیں مان رہی, انہوں نے سرٹیفکیٹ دکھایا. بات سنیں نا, دیٹس ناٹ اٹ. ہوم منسٹری وہاں ٹائم ہوتا ہے, اور اس کے بعد ان کے رولز اینڈ ریگولیشنز, ورنہ آپ کے ان کے علاج ہو رہے ہیں. انٹرونشن مجھے بتا دیں, انٹرونشن نہیں ہوئی, بیکاز آپ کا کیا خیال ہے کہ جو بیمار ہے وہ چائے نہیں پی سکتا؟ ہاں نہیں, بیکاز آف کووڈ. اگر اتنا بیمار ہے تو پاکستان میں علاج بھی ہو سکتا ہے. طاہر شمسی فرام کراچی, فیصل سلطان جو ان کے اپنے ڈاکٹر, جاسمین راشد ان کی اپنی, وہ ہماری ہماری ایک گھنٹے بعد بڑی غلطی کی. کیبنٹ کے منسٹر ہوتے ہیں, ہمیں تو آپ نے خبریں دی. میری بات سنیں, آپ ہمارے اثر میں اتنے زیادہ جو آپ کو کہتے ہیں, میری بات سنیں, اب کیوں نہیں دیتے؟ ایک گھنٹے کے بعد یاسمین راشد آ کے, ایک گھنٹے کے بعد پلیٹلیٹس کا وہ دے جہاز میں آ کے کھڑا کر دیا تھا, اور طاہر شمسی صاحب آئے ہوئے, فلانا آیا ہوا. مجھے صرف یہ بتا دیں, آپ نے کیا علاج کرایا ان کا؟
علاج ان کا ہو رہا ہے. ملزم ہے، مجرم ہے، عدالتوں سے ہم نے ان کو اس وقت رحم دلی اچھا رحم دلی جو بھی کیا ہے اپنی رحم دلی پہ یہ کیوں لات مار رہے ہیں؟ کیا میں نہیں کرنا چاہیے، وہ ڈیزرو نہیں کرتے نہیں تو اب کر لیا، اب تو وہ فرمائیے کل پی ڈی ایم کا اجلاس ہے. اب کل ایک فیصلہ یہ بھی ہوگا کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی کو انوائٹ کیا جائے کہ آپ آئیں اور آ کے بات کریں اس کے اندر. کل یہ فیصلہ کرے گی پی ڈی ایم، اور اگر آپ کو دعوت دی جاتی ہے پی ڈی ایم میں واپس آنے کی تو آ جائیں گے آپ لوگ؟ دیکھیے میرا تو ذاتی خیال یہ ہے، پارٹی کا فیصلہ ہے، سی سی کا فیصلہ ہے، جو فیصلہ کرتی ہے میرے حساب سے جب شاید خاقان عباسی صاحب معافی نہیں مانگیں گے پیپلز پارٹی سے، جو کہ اس نے شوکاز دیے، اور شوکاز برابر والے کو نہیں دی جاتی، اپنی ملازم کو دی جاتی ہے. پیپلز پارٹی کوئی پی ڈی ایم کا یا مسلم لیگ نون کی ملازم تو ہے ہی نہیں ہے. تو ہم تو پی ڈی ایم کو بھول چکے، گو کہ یہ پی ڈی ایم بنائی تھی یا پورا اس کی تجویز بلاول صاحب کی تھی. اب انہوں نے دیکھا 4-6 مہینے دیکھا ان کی کوئی دال نہیں گلنے والی ہے. جو مولانا نورانی صاحب کے بیٹے، جس کے پاکستان میں پورا کونسلر بھی نہیں ہے، جس طرح کرے، آج بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ کہا کہ اگر یہ مخلص ہے، یہ ساتھ ہے. دیکھیں میں ایک چیز یہ کہتا ہوں، کشمیر کے الیکشن میں اگر یہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے لڑا جاتا ہے الیکشن، آپ یقین کریں گے ایک سیٹ بھی عباسی صاحب کی پارٹی نہیں لے جا سکتی تھی. مگر وہاں بھی اس کے ساتھ جب ریزلٹ آپ کے سامنے آ گئے، سب کچھ دھاندلی ہو گئی. آج بھی میں یہ سمجھ رہا ہوں پیپلز پارٹی اپنی گاڑی لے کے چل رہی ہے. پیپلز پارٹی کو کسی پی ڈی ایم کی جماعت کی ضرورت نہیں ہے. میرے ذاتی یہ خیال ہے کہ میں پارٹی کے سامنے میں نے بات بھی کی ہے کہ کسی صورت میں ہم نے ان کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، کیونکہ اس وجہ سے نہیں دینا چاہیے کہ جو دیکھے بات یہ ہوتا ہے. آج عطا تارڑ صاحب ایک شو میں میرے ساتھ ہیں ان کے، انہوں نے یہ کہا کہ کراچی میں الیکشن ہم پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا تھا. میں نے کہا کیوں پی ڈی ایم کے؟ بولے نہیں، وہ تو چھوٹی چھوٹی پارٹیاں. کاش مولانا صاحب کی پارٹی والے سن رہے، کاش این پی والے سن لے کہ جو آپ نے ان کے ساتھ محبت دکھائی ہے، وہ کہہ رہے ہو تو چھوٹی چھوٹی پارٹی ہم نے مقابلہ کیا ہے. تو بات یہ ہوتا ہے نا، اب یہ مقابلہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں تو آپ پی ڈی ایم میں اپنے آپ کو فٹ میں تو ذاتی طور پر نہیں جانا چاہیے، کبھی پی ڈی ایم پر بلائے بھی تو نہیں جانا چاہیے. لیکن بلاول صاحب نے بھی آج تھوڑی سی ایک گرین جھنڈی لہرائی ہے. ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ دیکھیں جی جب ہم ساتھ تھے تو یہ فائدہ ہوتا رہا. بالکل تھا، میں تو کہہ رہا ہوں. اس کے علاوہ ہم ساتھ ہیں، اگر معافی مانگ لے شاید خاقان عباسی صاحب جو کہ اس کو غلط کی، اس نے شوکاز دیے، تو میرے خیال میں بالکل پھر پارٹی کو اس کو بولنا چاہیے. ویسے یہ فرمائیے واقعی الیکشن ہونے والے ہیں؟ کیونکہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ کسی وقت بھی آپ کی گورنمنٹ گر جائے گی. جو صاحب حکومت ہمیں سوٹ یہ کرتا ہے کہ جو ہم نے پروجیکٹ شروع کیے ہیں وہ کمپلیٹ کریں. میرا خیال ہے ایک دن بھی پہلے حکومت اسمبلی توڑنے کے موڈ میں نہیں ہے. دوسری مجھے چاہتے ہیں کون سی کوئی ریزنٹمنٹ ہے، کوئی آپ کو ایجیٹیشن نظر آ رہی ہے؟ یہ تتر بتر آپس میں لڑ رہے ہیں. اور ہم تو یعنی جو آج سے 2 سال پہلے تھے ہماری چلو پوزیشن تھی، اس کے بعد اگلے 6 مہینے اور بہتر ہوئی. اب تو ہم آپ کو سویپ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ کو جی بی کا رزلٹ دیکھیں، آپ یہ مسلم لیگ نون نمبر 1 پہ تھی، نمبر 3 پہ آ گئی. جو ہمارا کمپیٹر ہے، جتنے پنجاب کے الیکشن ہوئے، یہ کشمیر کے سارے ہم نے جیتے. فیصل واڈا صاحب کو ہرا کے وہ نمبر پہ آ گیا. وہ تو ان کی وہاں پہ صوبائی حکومت ہے نا. چلیں فیصل واڈا ہار گیا، میں نہیں کہتا کہ وہ نوشہرہ کی سیٹ کیسے ہار گیا نا. فیصل واڈا والی سیٹ ہم ہار گئے، نوشہرہ کی سیٹ ہم ہار گئے. چلیں وہ میں یہ جیت کے بیٹھے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ہم نہیں ہارے، لیکن جنرلی اس کے بعد جب یہ پی ڈی ایم کا ڈسکا میں کیا ہوا، آروز غائب ہو گئی، دھند چھا گئی، لیکن جو یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 سیٹیں وہ ساری ان کی سیٹیں تھیں. اب یہ جو سیالکوٹ والی سیٹ ہے یہ پی ٹی آئی نے نون لیگ سے چھینی ہے. تو لوگ نواز شریف کے بیانیے سے اینٹی اسٹیٹ، اینٹی پاکستان، پرو مودی، پرو انڈیا بیانیہ، پرو افغانستان، اینٹی پاکستان. حمداللہ محب کو ملنے سے نواز شریف کو شرم آنی چاہیے. ان کے لوگ وہ سبحانی کہتے ہیں کہ میں عمران خان کی فوٹو نہیں لگاؤں گا، مودی کی لگاؤں گا. ان کا وہ اسماعیل گجر کہتا ہے کہ اگر الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو میں مودی کو بلاؤں گا. اس کے بعد کوئی ان کو ووٹ دے گا؟ کوئی بھی نہیں. پہلے تو آپ مودی کے لیے دعائیں مانگ رہے تھے. نہیں، وہ ہم مودی کے لیے جو بھی بات کرتے ہیں، کبھی ہم نے مودی سے مدد نہیں مانگی. ہم نے کبھی مودی کو گھر نہیں بلایا، کبھی اس کو ویزے کے بغیر کلے نہیں بلائے، کبھی جندال کو نہیں بلایا. ہم تو اس کے مخالف تھے. بلایا اس کو ملنے، وہ عمران خان کا بھی اتنا ہی. جندال یہاں ویزے کے بغیر آیا، مودی آپ کے گھر آیا، آپ نے اس کو آپ کی بیٹیاں دی، آپ نے اس کی والدہ کو سالیوں کے تحفے دیے اور حاصل کیا کیا؟ میری بات سنیں، جو کچھ ہم نے حاصل کیا کم سے کم ہندوستان کی ضرورت نہیں تھی. خود چلے گئے. سوال کرتا ہوں، بیٹ بھی دیکھ رہے ہیں آپ نے ساریاں دی. میرا سوال ہے، آپ بیٹ دیکھ رہے تھے، ہم نے ساریاں دی انہوں نے. میں ان سے پوچھتا ہوں شائستہ میری بہن سے، مجھے نواز شریف صاحب کے دور کے 30 سال میں کشمیر میں اچیومنٹ بتا دیں آپ کی کیا ہے؟ ایک میری بات سنیں، ایک منٹ
मुझे पाकिस्तान के तरफ मेरे किसी की जरूरत नहीं हुई थी। कम से कम मोदी 74 साल में किसी जरूरत नहीं हुई थी, जरूरत नहीं हो सके कश्मीर पे कश्मीर में मजाल अंदाज़े ये गलत और कश्मीर में मजाल अंदाज़े के वैसे थे। आप नाम लें शुहादा, इन्होंने तो लॉकडाउन, इनको सिंध का लॉकडाउन नजर आ रहा था जब उन्होंने बेनजीर लगाया, इनको कश्मीर का लॉकडाउन नजर नहीं आ रहा। 2 साल से लॉकडाउन 3 सालों में क्या अचीव किया? कुछ नहीं। मैं बताऊं क्या क्या होता है, क्या अचीव किया मुसलमानों का बदल के मेरी बात सुने, 1 मिनट सुन ले। सिक्योरिटी काउंसिल उनको इग्नोर किया। बात सुनिए, मोदी के सिक्योरिटी काउंसिल में ये 17 वोट ना ले सके आपने जवाब दिया रेजोल्यूशन के लिए। और आप मुझे देखें कि आपकी क्या अचीवमेंट है कि आपने कश्मीर उनको दे दिया, हमेशा के लिए बात खत्म कर दी। क्या कहना चाहते हैं आप, क्या सुनना चाहते हैं? हम कहना नहीं चाहते कि मुल्क में यह गद्दारी हुई है। जिस तरह इमरान खान ने मुकदमा लाया, कभी नवाज शरीफ के मुंह से, कभी कुलभूषण का नाम नहीं आया। हमारा फॉरेन ऑफिस नवाज शरीफ ने मना किया कि इंडिया के खिलाफ कोई बात नहीं करनी। इनको तौफीक नहीं करने से आप तस्लीम अख्तर का बयान चला दें, शर्म आनी नवाज चाहिए। शरीफ ने मना किया था कि मोदी मेरा यार है, आपने उसके बारे में कोई बात नहीं। अच्छा, ये बुरहान वानी से आपको क्या दुश्मनी है? आपको किसे रोका है? कम से कम उसकी बरसी तो मना लेते हैं। एक लफ्ज़ नहीं बोला की मैं बात नहीं करूं, इनकी बात कर रहा कि नवाज शरीफ के दौर में, नवाज शरीफ के दौर में इन्होंने कभी इंडिया का नाम नहीं लेने दिया। आपके फॉरेन ऑफिस के जो स्पोक्स पर्सन है उनका बयान और रिकॉर्ड है। जो कुछ भी था, हाथ हल्का रखें। क्या हुआ? दुश्मन जब भी आप पे हमलावर होता है और आपको कब्जा करता है, जब उसको पता हो कि आप कमजोर हैं, उठा के इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगते हैं। ये फरमाइए कि इलेक्शन कब तक मुतवक्को है? आपके पास एक सवाल है, छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत। दोबारा खुश आमदीद मधुखिल साहब। ये जो आप बार बार दावा कर रही है आपकी पार्टी के इलेक्शन करीब हैं और आपने टिकटें देने का फैसला भी करना शुरू कर दिया, आपने अपने वर्कर्स को भी कहा कि एक्टिव हो जाओ, फिर आपने दूसरी पार्टीज के लोगों को भी अपनी पार्टी के अंदर लेना शुरू कर दिया, को फंड रेजिंग भी शुरू हो गई। ये कब तक इलेक्शन मुतवक्को है? वैसे नहीं, वो फंड रेजिंग तो कोई नहीं हुई है, ये पता नहीं कहां से आपको खबर मिल गई। फंड रेजिंग वाले तो वो आदि है, वो हर चीज में कोई ना कोई चीज बहाना चाहिए। कराची कचरे भी उन्होंने अली ज़ैदी ने फंड किया। सवाल ये कि काश पीडीएम और नू लीग मुतफिक होती तो आज इनकी हुकूमतें नहीं होती। ये जो सारा इसको मिला है नून लीग की वजह से मिला है, क्योंकि पहले भी बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि ये अदम एतमाद आज भी दोहराया। उसकी वजह यह है कि गो कि हमारे वहां पे सीटें नहीं है। सिंध में इसके एक भी नहीं थे तो मुतालबा करके पूरी सिंध हुकूमत खत्म, तो हम भी एज ए अगर पीडीएम में हम होते तो ये मुतालबा हमारा बनता था। अब सवाल क्या है, टोटल जो हुकूमत बनी थी पंजाब, आपको भी याद है 7 सीटों पे, वफाक बनी थी 4 सीटों पे, 32 MP और 8 MNA तो वो जहांगीर तरीन साहब अपने साथ लेके घूम रहे। अच्छा, अब जहांगीर तरीन से यही अब्बासी साहब के साथ हम बैठे हुए जो बजट में, मैंने आपको याद है बोला तो उस वक्त भी कि ये बजट तक इसकी रियायत है, बजट के बाद ये करेंगे। अब देखिए बजट के बाद उन्होंने उनके खिलाफ ऑपरेशन शुरू कर दिया और नजीर चौहान का तो 2 दिन सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। मैं बड़े दिल के साथ बात करूँ, होता नहीं इतनी जल्दी सॉफ्टवेयर अपडेट कैसा होता है। बात यह है कि बिलावल आप भी वैसे एफआईए के तरह हत्थे चढ़े हैं, आपको भी नहीं वो बात एफआईए का आपने बात की एफआईए का। आप मुझे बताओ कि जब से इमरान न्याजी साहब ने सिल्पी अलगार का ऐलान किया, बल्कि शुरू से करता आ रहा है, आप देख रहे कल का इनका अपना जो अपोजिशन लीडर था साबिक, जिसने कहा जो शर्म होती है कोया होती है, फिरदौस नकवी साहब, उन्होंने ये कहा कि नैब फेल हो गई, पुलिस फेल हो गई, अब हम एफआईए से काम लेंगे। तो मैंने कहा भाई एफआईए के बाद कौन सा अदारा रह जाते वो भी बता दो साथ में। उन्होंने क्या किए, जो एक शख्स ने चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ जो बातें की है, जिसके खिलाफ एफआईआर कट गई है, बंद हो गया। अब उस बंदे ने जो व्हाट्सएप जिस उसकी वो सब मुझे, अब्दुल कादिर पटेल साहब, डॉक्टर नफीसा शिया साहिबा, नाज बलूच साहबा, शाहिदा रहमानी साहब और 3 हमारे वजीर शैला रजा साहिबा, नासिर शाह साहब और सईद गनी साहब। अब मुझे बताओ हमारा क्या लेने दे, मोबाइल है हजारों की तादाद में हमारे पास आते हैं, तो क्या अब क्या होता है, अब हरासमेंट का तरीका देखना। डायरेक्ट टेलीफोन एफआईए साइबर क्राइम से मुझे इस्लामाबाद से आया, मैं इस्लामाबाद में बैठा हूं, कराची में मेरे घर पे एफआईए की पूरी टीम गई है,
नोटिस वसूल कराने के लिए। अभी कौन सा तरीका? अच्छा, ये हर आदमी को नजीर चौहान समझ रहे हो? भाई ये पीपल्स पार्टी की जाले, ये कोड़े शहादतों, उन चीजों से नहीं डरते। ये तुम्हारा एफआईए क्या बेचता है मुझे एक बार वैसे आप बताओ। व्हाट्सएप क्यों इस्तेमाल करते करो। थे वैसे? क्या चीज? आप व्हाट्सएप क्यों करते थे? तो हमने कब किया? हमने तो नहीं किया। क्योंकि वो जो व्हाट्सएप मोबाइल का हमारे मोबाइल पास है, व्हाट्सएप का हमारे मोबाइल। अब मैं आपके मोबाइल पे व्हाट्सएप भेजू तो आप गुनहगार हो जाएंगे। और फिर क्या कहते हैं, ये का एहसास से एक असिस्टेंट डायरेक्टर एफआईए का एमएनए को ये कह रहे हैं कि यू आर डायरेक्टर टू अपीयर। वो खुदा का खौफ कर रहा, आपकी हुकूमत यहां तक आ गई है कि हमें एक असिस्टेंट डायरेक्टर नहीं डरा। अच्छा, फिर अगर नहीं है तो वैसे ये डराने की कोशिश क्यों कर रहे हैं एफआईए के जरिए? सब ख्वाहिशात, ये हर आदमी को नजीर चौहान समझ रहे हैं। अगर देखें साइबर क्राइम, अगर आपको कोई मैसेज आए तो नहीं होता, लेकिन आप भी समझते हैं अगर आप फॉरवर्ड करें, अगर कोई आप फॉरवर्ड नहीं है। सुने वो तो मुझे नहीं पता ना। पूरे पाकिस्तान में सिर्फ यही मैसेज था, मेरी बात यही इशू था सर। यही एमएनए पे होना था। देखें इशू एक रह गया। अब आप मुझे बात करने अपोजिशन देना, को केस पकड़ो, की डिटेल तो मुझे बंद नहीं करो, पता। मारो। अगर इनमें कोई अगर बेकसूर है तो जाके जवाब दे दे। एफआईए को हमने तो नहीं बनाया ना, पाकिस्तान का इदारा है जो चल रहा है। नहीं, वो वीडियो मैं आपको भेज दूं, आपको नोटिस आ जाएगा। सऊद रहमान सुने साहब ना, ना, वो बेसिकली सारी भर्तियां तो उनका उसको मोबाइल है, उससे दो उन्होंने अखबार कोई की। चीफ जस्टिस के खिलाफ बात की थी। बात उसके सुने, बाद बात सुने चौधरी साहब, उनके फिर तो मोबाइल साइबर क्राइम वालों आप मौका देते हैं, को, मैं इनके दरमियान में इंटरप्ट नहीं करता। साइबर क्राइम वालों को न्याजी साहब को पकड़ना चाहिए, उनकी सारी वीडियोस निकालें। वैसे वाकई अगर न्याजी साहब के मोबाइल ट्रेस आउट करेंगे तो बड़े जुडिशरी मुकदमे को, जब आप फौज मुझे को, सवाल करेंगे, जर्नैलों को, मैं वो ऐसा तो क्या नहीं कह कर रहे देखे ना, ये हैं? मैं वो जब मैं क्या बोलता क्या हूं कह तो रहे दोनों हैं? बोलना चाहिए। वो देखिए, क्या क्या कह रहे हैं? पॉइंट उनको ये है साइबर क्राइम वालों कि को अब- एक्शन लेना चाहिए अब। जब कोई भी इदारा इल्जाम लगाता है तो आप एज रिस्पोंडेंट जाके अपना जवाब देते हैं। ये तो नहीं कि बैठ के टीवी पे शोर करना शुरू कर दें। इसी तरह हम तो यही कहते हैं कि आप नवाज मुझे शरीफ बताओ, साहब- जुर्म बताएं। अब नवाज शरीफ साहब आप जब- जुर्म बताएं, किसी जब- आदमी ने सुन वीडियो लेना। में शेयर अच्छा, किए, इस बात को तो मैं जुर्म मज़ीद बताएं। बहस नहीं करना चाह रहा। नवाज शरीफ साहब पे करप्शन के इल्जाम थे, अब उनको अदालत ने सजा दी। ठीक हो गया। हम कहते हैं कि यार आपने आप बाहर आके भेज जवाब दें। हमने बाहर भेज दिया, अरशद गलती मलिक की। साहब का क्या? आज आप उन्हें कह रहे हैं कि जवाब दें। अरशद वो मलिक- वहां से बैठ के तकरीरें करने के लिए ठीक अरशद है, मलिक की अदालत में वीडियो में आने क्या के लिए वो बीमार है। तो ये कोई आपने तरीका भी तो मौजूद तरीका नहीं है। आपने भी तो उन्हीं की बात की, आपने भी सुप्रीम कोर्ट देखे ना, और पीटीवी पे मंदो चले खेल गए। साहब, आप चले गए कहना ना, सुप्रीम मंदो कोर्ट, खेल आपके- साहब, मंदो खेल साहब, आपने आप भी पूरी कहा बारी था, में पूरी तो तकरीर आप करने के कोशिश कर रहे बाद हैं। आप दोबारा दूसरी बारी। तो देखें, बात यह है कि ये जो कहते हैं नवाज शरीफ का ये नारा है आइन और कानून की बालादस्ती। वैसे मैं बताऊं, मुझे बताएं, आसिफ ये- साहब अपनी क्यादत को बता देना, ये पीपल्स पार्टी की जाले है, ये कोड़ों कत्ल इस चीजों से नहीं डरता है। अच्छा, जो हो मर्जी गया। करे, मैं चैलेंज करता हूं हो आपको। गया, ठीक है। एफआईए हो नहीं, गया, एफआईए हो का गया। अगर जब जवाब करे। एफआईए ने तो बुलाया साहब, तो गए मुझे क्यों बात नहीं का आप? जवाब नहीं, मिर्ची देना। नहीं, एफआईए ने बुलाया, मिर्ची बताओ, अब भी बुलाने का नोटिस आ गया व्हाट्सएप पे, घर पे मोबाइल पहुंच गई, इस्लामाबाद से डायरेक्ट तो आप जाए ना, ये खुद हरासमेंट जाए। है ना भाई, ये हरासमेंट है। अच्छा। आपको एक नोटिस भेज दिए कि भाई 160 का अगर नहीं है, पिछले मैं वकील 4 हूं, मिनट से मैं मंदो वकील खेल हूं, साहब, आप मैं ये वकील बात कर रहे हैं, हूं, मुझे इस नहीं तरह बात नोटिस करने जाते हैं किसी के पास, उसको ये नहीं। अच्छा, फिर क्या आप करें? नहीं जाएंगे एफआईए के फिर पास? क्या करें? उसके बाद क्या करेंगे? उसके बाद नीचे कॉपी सुप्रीम कोर्ट। आप सुप्रीम कोर्ट क्यों मुलवस करो भाई? सुप्रीम कोर्ट इशू ही सुप्रीम कोर्ट का है ना। नहीं, सुप्रीम मंदो कोर्ट का खेल कंटेंट साहब। अलग चल रहा है। इनको आप कंटेंट इनको अलग चल थोड़ी रहा है, चुप FIR रहेंगे, अलग मैं चल जवाब रहा है। दे दूं। आप सुप्रीम कोर्ट को क्यों कंसीडर हो? मुझे एक बात बताओ। मंदो खेल साहब चुप कर इनको देते देखे जी, इन्हें कहें इसका बड़ा अच्छा तरीका है, एक वकील हायर करें और जिस चीज में आप खुद वकील है। बात करें, अब मुझे खुद बात वकील है। करें। बात सुने, मुझे हम भी अगर- दहशतगर्दी के चौधरी पर्चे साहब, ये भुगत देखना, चुके ये क्या बात है? हैं, इनको हम भी पे चुप भी करो। दहशतगर्दी नहीं, के देखें पर्चे ना, हो चुके फिर अगर हैं। मैं बात करूंगा तो FIA ये के फिर दरमियान दफ्तरों में हाजिरियां देखें, हो फिर ये चुकी माइंड हैं। करते हैं। चलो जी, जिनका आप जो दोनों दिल खामोश चाहता हो। है ये कर लें, इनको जरा बात इनका करें। जो दिल देखिए, चाहता है ये भाई कर साहब, लें। देखिए, कानून लॉजिकल बात करें। भाई साहब, वैसे आइन एक और थोड़ा कानून different की वो सवाल- बात करे जिनका लीडर कानून की बालादस्ती करे और अदालतों से भागा हुआ हो, कोई भागा नहीं, उसको कोई आपने इखलाकी भेजा बात है। करने की जरूरत है? आपने भेजा है। आज उनको बुला रहे हैं 8 हफ्तों की जिस छुट्टी मकसद वाली से है, लिए- तो भेजा है। बीमारी जिस के वक्त मकसद आप के भी लिए रो भेजा रहे थे, था, चौधरी वो साहब भी मकसद रो रहे पूरा थे, नहीं बाकी हुआ। लोग भी कैबिनेट के वजीर रो रहे थे सारे। आज मैं बता रहा हूं ना, मकसद के लिए भेजा, वो मकसद पूरा नहीं हुआ। देखिए ना, जब वो बात होगा ये- वो आ वो कब हो जाएंगे। जाएगा जब वो पूरा? कोविड खत्म होगा, हॉस्पिटल्स में सर्जरी, जब कोविड खत्म होगा आ जाएंगे। यहाँ पे उनको अपनी मर्जी की अब मुझे हुकूमत बात है, मिलेगी, चौधरी साहब, फिर अस्पताल बंद यार है। ये कोई अस्पताल बंद हो सियासी तो क्या बात करेगा है, मरीज? ये कोई अस्पताल इखलाकी बंद हो तो जवाब क्या इस बात का है? करेगा? इंतजार करेगा ना, इंतजार कर रहा है। अकल कोई नहीं। नहीं, मुझे वैसे बताएं, भाई साहब एक छोटी मुझे बताएं, जरा डिफरेंट क्या पॉलिटिकल आदमी कोई इस बात को डिफेंड कर सकता है? चले भुट्टो तो यहाँ पे शहीद हो गए, नवाज शरीफ को जब मौका आता है कभी सरूर पैलेस, कभी लंदन, कभी बहाने, कभी बीमारी के बहाने, मेरी बात ये कोई सुनिए। लीडरशिप नहीं, आप मेरी शर्मिंदगी है, मेरी आप बेचारे मेरी भुट्टो शर्मिंदगी साहब है। की तरह उनके किसके लिए साथ सलूक हो। शर्मिंदगी है? उनकी पार्टी पूरे को, पूरे उनकी पार्टी पाकिस्तान को, के लिए शर्मिंदगी उनकी है। पार्टी, उनको उनके दर बदर की followers, ठोकरें लग रही उनके हैं, supporters, उनको इंग्लैंड वाले रखना नहीं मेरी बात चाहते, वो सुनिए।
دھکے مار کے باہر نکال دیں. سپورٹر ووٹر یہ چاہتے ہیں کہ وہ علاج کرا کے آئیں, تو آپ کون سا علاج کرایا؟ ہمیں کوئی فرق نہیں تفصیل بتائے. بس ہمیں فرق ہی نہیں پڑتا, تم چیختے رہو جو مرضی کرتے رہو, وہ علاج کرا کے آئیں گے اور انشاءاللہ صحت یاب کا علاج جو ہے نا اور پھر وہ مجھے لگتا ہے ادھر ہی ہوگا, واپس آگے جو صحیح علاج ہے, جو انہوں نے کرپشن کیا اس کا علاج ہے. کون کرے گا وہ علاج؟ آپ کے وہ پیسے واپس کریں گے, شیخ رشید صاحب پیسے واپس کریں گے. ہمارے 7 ارب روپے ان کو سزا ہوئی ہے, اس قوم کے پیسے وہ واپس دے, علاج کرائے. اربوں روپے جو آپ کا ثابت بھی ہو رہا ہے. آپ کو ایک اسٹمپ پیپر دیا تو اس کا استعمال کرے. کیا 50 روپے والا تو جو بھی ہے اسٹمپ پیپر ہوتا ہے, یہ مذاق کیوں قبول کر لیا؟ آپ نے مذاق کیوں قبول کیا؟ عدالت نے قبول کیا. ہمیں نواز شریف صاحب کو کچھ ہو گیا, نہیں دیکھیں میں بتاؤں, یہ آپ دوبارہ اچھا ہم بلا رہے ہیں, یہ ڈھیٹ ہیں, یہ نہیں آئیں گے بھائی. عدالتیں بلا رہی ہیں, ہم نہیں بلا رہے. پاکستان کا آئین اور قانون کے مطابق ایک آدمی سزا یافتہ ہے, وہ عدالتوں کے اندر سزا کاٹے گا, باہر نہیں جا سکتا. مقصد کے لیے وہ گئے تھے, وہ مقصد پورا ہوگا, وہ آج وہ مقصد نہیں تھا, بھاگے تھے. مقصد کیا تھا؟ وقت ختم ہو گیا. خواجہ صاحب آپ نے گفتگو سنی, فیصلہ آپ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.